बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहर बानो। शुगर के मरीज़ों के साथ जब और बीमारियाँ साथ शुरू हो जाती हैं, जैसे दिल का मर्ज़, पट्ठों में खिंचाव, तो एक बहुत बड़ी एक और चीज़ देखने में आ रही है कि खून की कमी होने लगती है आपको उम्र के साथ साथ, या खून की कमी आपको जवानी में ही होती है, उसके बाद आपको डायबिटीज़ टाइप 2 भी साथ स्टार्ट हो जाती है। खून की कमी भी दूर हो जाए, प्रोटीन भी आपको अच्छी मिले और महंगी भी ना हो, तो आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है टाइप 2 डायबिटीज़ वालों के लिए। आपको कोई मैदे का इशू है, कोई आंतों के मसले मसाइल चल रहे हैं और आपको प्रोटीन लेनी है अपनी डाइट में, तो ज़रूरी नहीं कि आप गोश्त ही खाएं। आप अल्लाह ताला ने पौधों की शक्ल में जो हमें प्रोटीन दी है, उसमें बेहतरीन रिच सोर्स जो है वो किडनी बीन्स है, सुर्ख लोबिया, जिसको राजमा भी कहा जाता है। मुख्तलिफ मुल्कों में इसको मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। तो इंग्लिश में किडनी बीन्स, उर्दू में अगर हम कहें तो सुर्ख लोबिया, ये बेहतरीन प्रोटीन सोर्स है। सुर्ख लोबिया के बारे में एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर भी करूँगी, और एक ऐसी रेसिपी आज आपके साथ शेयर करूँगी जो शुगर के मरीज़ों को तो हेल्प करेगी हर हाल में। इसके अलावा आपको वो जो प्रोबायोटिक्स जिस समय कम हो रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी बड़ी आंत सेहतमंद नहीं है, आपका डेली स्टूल पास नहीं होता, आप ताकतवर महसूस नहीं करते, तो हम आज प्रोटीन के ऊपर बात करेंगे, लेकिन वो प्रोटीन जो आपको लोबिया से मिलने वाली है। सुर्ख लोबिया बहुत से घरों में खाया जाता है, हमारे कल्चर में खाया जाता है बर सग़ीर में। सुर्ख लोबिया के बारे में एक चीज़ आपको ये बता दूं कि जितने भी ये प्लांट ओरिजिन चीज़ें होती हैं, जैसे मैं अक्सर अपने वीडियोस में बताती हूँ, उसमें ये नट्स भी आते हैं, दालें भी आती हैं। आज सुर्ख लोबिया की बात हम चूँकि कर रहे हैं, तो सुर्ख लोबिया आपने कभी भी कच्चा नहीं खाना, पाउडर की शक्ल में किसी चीज़ में ऐड करके आपने उसको नहीं खाना, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे टॉक्सिक कंपाउंड हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। हमेशा सुर्ख लोबिया को आपने थोड़ा भिगोना है, घंटा 2 घंटा, उसके बाद आपने उसको बॉईल करना है। बॉईल करके आप उसका पानी फेंक के फिर इस्तेमाल करेंगे। सुर्ख लोबिया के अंदर 100 ग्राम सुर्ख लोबिया यानी उबला हुआ अगर आप लेते हैं 1 कप जितना, तो उसके अंदर बेहतरीन प्रोटीन आपको मिलती है। सिर्फ 22 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, जो कि 7-8 ग्राम शुगर के बराबर आपको खून में अगर देखा जाए, कैलकुलेट किया जाए, और इसके अंदर आपको बहुत ही बेहतरीन विटामिन्स और ट्रेस एलिमेंट्स मिलते हैं। वो विटामिन और ट्रेस एलिमेंट्स के जो और कम दालों में बहुत कम पाए जाते हैं। प्रोटीन का रिच सोर्स, मैंगनीज, पोटेशियम, आयरन का रिच सोर्स। इसलिए मैंने जिक्र किया कि जिन लोगों को खून की कमी है 40-45 साल के बाद, ख़ास तौर पे ख़वातीन का जिक्र करूँगी कि शुगर भी है, खून की कमी भी है, या मर्द हजरात हैं, उनके लिए सुर्ख लोबिया आप यूँ समझें कि कई गुना दवाओं से बढ़ के आपके लिए काम करेगा। फ़ौरन ये चीज़ें रिज़ल्ट नहीं देती, जैसे मर्ज़ पुराना है, इसी तरह खुराक के अंदर ये चीज़ें जब ऐड की जाती हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता आपको ताकत देती जाती हैं। सुर्ख लोबिया के अंदर वो ट्रेस एलिमेंट मौजूद हैं कि जो क्वेरसेटिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट, क्योंकि रंग इसका सुर्ख है, इसके अंदर वो फाइबर मौजूद है जिसको रेजिस्टेंट स्टार्च कहते हैं। रेजिस्टेंट स्टार्च वो होती है जो आपके खाने में मौजूद कार्बोहाइड्रेट है ना, उसको आहिस्ता आहिस्ता तोड़ेगी और आहिस्ता आहिस्ता आपके खून में शक्कर जब शामिल होगी। जिसके अंदर खुद ही शक्कर कम है तो वो आपकी शक्कर को बढ़ने नहीं देगा, और सुर्ख लोबिया को उबाल कर जब आप अपने किसी और खाने में ऐड कर लेंगे तो वो आपकी शुगर को बढ़ने नहीं देगा, स्पाइक नहीं आएगा। इस लोबिया के अंदर अगर आप उसको उबाल लेते हैं तो 1 कप या 1 कप से भी कम आप अपने मुख्तलिफ वेजिटेबल का सलाद बनाकर उसके अंदर इस्तेमाल करें। इसके अलावा इसके कटलेट्स बनते हैं जो शुगर के मरीज़ों को आप यूँ समझें कि गोश्त से कहीं ज़्यादा ग़िज़ाइयत और ताकत आपको मिलेगी। सुर्ख लोबिया के अंदर वो ग़िज़ाइयत मौजूद है, वो विटामिन, वो मोलिब्डेनम, वो आयरन, वो फोलेट्स कंपाउंड मौजूद हैं जो आपके खून के सुर्ख खुलियों के ऊपर काम करते हैं, आपके ब्लड को उतना थिक रखते हैं, आपके रेड ब्लड सेल्स ज़्यादा बनेंगे, हीमोग्लोबिन अच्छी बनेगी। हीमोग्लोबिन बनेगी तो आपकी ऑक्सीजन आपके पूरी बॉडी को, आपके तमाम अज़ा को मिलेगी।
ہیموگلوبن اچھی بنے گی تو پھر آپ کا HbA1c بھی صحیح آئے گا۔ سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی ڈائٹ میں ان چیزوں کو کیوں ایڈ کرنا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دال ہے، اس کو آپ اگر ذائقہ دے لیں گے اس کے اندر بوائل کر کے، آپ اس کو مختلف ریسیپیز میں شامل کر لیں گے تو آپ کا مریض بھی خوش ہو جائے گا، ہیلدی بھی ہوگا، کیونکہ یہ ہارٹ ہیلتھ کے لیے بہت اچھی چیزیں۔ یہ جو ریزسٹنٹ سٹارچ ہے یہ آپ کے کولیسٹرول کو بڑھنے نہیں دیتا، آپ کی آنتوں کی صحت کے لیے بہت اچھا ہے۔ جن لوگوں کو خدا نخواستہ آنتوں کی کوئی بیماری، کوئی آنتوں کا ایون کینسر تک، تو اس کے اوپر ریسرچ موجود ہے کہ سرخ لوبیا آپ کو اس بیماری سے نجات دلا سکتا ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ آپ کی فیملی میں یہ پرابلم ہے تو آپ کو یہ چیزیں اپنی ڈائٹ میں شامل کرنی چاہیے شوگر کے ساتھ ساتھ۔ اچھا، اب میں نے آپ کے ساتھ جو ایک بہترین چیز اس کی شیئر کرنی ہے جس سے آپ کی آنتیں صحت مند، شوگر بڑھنے نہیں دے گا، ساتھ کھائیں گے تو کسی کھانے سالن کی ضرورت ہی نہیں آپ کو۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ سرخ لوبیا آپ اچھی طرح ابال لیں، اس کا ایک پانی ابال کے جب یہ گل جائے تو پانی گرا دیں۔ لوبیے کو آپ نے سرسوں کے تھوڑے سے تیل میں اس کو آپ نے فرائی کر لیں۔ فرائی کرنے کے بعد سرسوں کا تیل، جیسے آپ اچار ڈالتے ہیں نا، اچار کیا چیز ہے؟ اچار پرو بایوٹک ہے۔ اس کے اندر آپ تمام اچار کے سپائسز ڈالیں، سرخ لوبیا ڈالیں، اور یہ بہترین سرخ لوبیے کا اچار آپ اپنی آنتوں، میدا، اپنا تمام شوگر ایون، تو یہ آپ سالن کے طور پہ کھا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا نہیں دل ہے تو آپ اپنے روٹی کے ساتھ اس کو کھا سکتے ہیں۔ اسی طرح جب یہ لوبیا ابل جاتا ہے تو میں نے ایک بنائی بھی تھی اس کے اوپر ویڈیو، کہ آپ جب جو کی روٹی بنا رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر یہ ابلا ہوا لوبیا آپ ملا کے تو اس کی روٹی کی شکل دے کر آپ کھا سکتے ہیں۔ یہ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر اس لیے کرتی ہوں کہ کچھ چیزیں اس کے اندر ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہڈن ہوتی ہیں، جو لوگ شیئر نہیں کر پاتے۔ میرے چینل پر آپ کو وہ چیزیں اس لیے ملتی ہیں کہ میں چاہتی یہ ہوں کہ ہر عام انسان کو بھی بات سمجھ آنی چاہیے کہ آپ کے خون کا بننا بہت ضروری ہے، آپ کے جسم میں خون کا بہاؤ بہت ضروری ہے۔ اور 30، 35، 40 سال کے بعد ویسے ہی ریڈ بلڈ سیل جو ہے نا وہ جسم میں کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بیماری کے ساتھ، دواؤں کے ساتھ۔ ان کے اندر وہ اینٹی آکسیڈنٹ موجود ہیں کہ جو آپ کے برین ہیلتھ کو بھی اچھا رکھتے ہیں، جو آپ کو ریلیکس بھی کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر میگنیشیم موجود ہے۔ نٹس کے اندر تو میگنیشیم ہوتا ہے، اس کے اندر میگنیشیم، پوٹیشیم پلس وٹامن K1 موجود ہے۔ وٹامن K1 ہے جو آپ کے بلڈ کو اتنا ہی گاڑھا کرتا ہے جتنی ضرورت ہے، آپ آسان زبان میں یوں سمجھ لیں۔ تو ریڈ لوبیا ڈائٹ میں ہم نے اپنے شامل کرنا ہے۔ کہاں سے مجھے دیکھتے ہیں، کس شہر، کس ملک سے؟ لوبیا کو اپنے غذا کا حصہ بنائیں۔ جب آپ گروسری لیتے ہیں تو لوبیا ضرور لیں، بوائل کر کے آپ فریز بھی کر سکتے ہیں، اس کو اچار کی شکل میں رکھیں، سالن کی شکل میں کھائیں، انجوائے کریں تاکہ شوگر کنٹرول رہے۔ ہمیں روزانہ کا بلڈ گلوکوز کنٹرول رکھنا ہے ایز کمپیئر ٹو وہ جو 3 مہینے بعد جا کے ہم HbA1c دیکھتے ہیں۔ ہمیں روز کی ہم جو HbA1c کرتے ہیں وہ ہمیں 3 مہینے کا ایوریج رزلٹ بتاتا ہے، لیکن اس 3 مہینے کے دوران جو فلکچویشن آتی ہے، فلکچویشن کا مطلب کہ کبھی بہت زیادہ کبھی بہت کم، وہ ہمیں نہیں پتہ۔ ڈیلی کی بلڈ شوگر کنٹرول کریں، کبھی کبھی فاسٹنگ، ڈیلی ایک رینڈم کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد، اور یہ ڈائٹ اپنی استعمال کریں۔ اب جیسے گرمیاں ہیں، سیلڈ بنائیں اور اس کو آپ فرمنٹ کرنے کے لیے تھوڑا سا دہی بھی ڈال کے رکھ سکتے ہیں اس کے ابلے ہوئے لوبیے کے اندر، وہ ایک اور فرمنٹیشن ہو جائے گی، اور پھر اس کے اندر گھنٹے 2 گھنٹے بعد سلاد کی چیزیں ملائیں اور اس کو لنچ میں آپ کھا لیں۔ انجوائے کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔